خطیب الہند خطیب اعظم ہندوستان حضرت العلامہ مفتی اللہ مولانا ضیاء الدین صاحب قبلہ مدثر اللہ نورانی، ساتھ ہی ساتھ علامہ سعود صاحب قبلہ، استاد الشورا حضرت راحت بھائی، جگر بھائی، ارشد بنارسی، غلام محمد صاحب، دیگر علماء کرام، شورائے اعظام، سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زندگی کے ساتھ جواب دیجیے نا، السلام علیکم۔ ہاں، زندگی کے ساتھ بیٹھے۔ بہت ہی جلد خطاب سماعت کریں گے خطیب اعظم ہندوستان کا۔ میں حالانکہ وہ ترتیب صحیح چل رہی تھی، لیکن مجھے بھی حضرت کے ساتھ نکلنا ہے، اس لیے میں سوچ رہا ہوں کہ پڑھ لوں کچھ شعر، اس کے بعد ارشد صاحب پڑھیں گے، سنیں گے آپ کا۔ آپ کے دیار میں نیا نہیں ہوں، متعدد بار آپ نے سنا ہے۔ آج نقیب اعظم ہندوستان جمال اختر صاحب علامہ کے حوالے سے اور علامہ سنجر صاحب رات کی دعوت میں حاضری ہوئی ہے، بس تھوڑی سی زندگی دیجیے، میں آپ کے حوالے ہو رہا ہوں۔ درود پاک پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیکہ رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیکہ۔ میں ایک مطلب پڑھا ہوں، 4 مصرے جمال بھائی، ارشاد بطور خاص استاد الشورا کی دعاؤں کے سائے میں نظر کر رہا ہوں، سماعت کیجیے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ اللہ اللہ، تھوڑا مائک کو اٹھا لیجیے بھیا، زندہ باد۔ زندگی کے ساتھ سماعت کریں، 4 مصرے پڑھ کے دیکھ رہا ہوں کہ آپ کی سماعت پورتا سماعت کا حد بتا رہا ہے۔ مکہ سے نظر ایک شعر نظر کر رہا ہوں، سماعت کریں۔
شاعر نے کہا تھا کہ اداؤں کے جفائیں کھولنا بے حد ضروری ہے، ادو کی راز اداؤں کے جفائیں تولنا بے حد ضروری ہے، ادو کی راز اب تو کھولنا بے حد ضروری ہے، یہی حال رہا تو نسلیں گونگی بن جائیں گی، زمانہ بہت خراب ہے بولنا بے حد ضروری ہے۔ تھوڑی تھوڑی مسکراہٹ کے ساتھ اگر آپ حضرات کی آواز و انداز کے سیکھے یہاں تک کھنک جائیں گے تو میں چاہتا ہوں کوئی بھی شاعر آپ کی خدمت کر جائے گا، کوئی بھی شاعر اسی وقت آپ کی سماعتوں کے دروازے کو کھولتا ہے جب آپ کی طرف سے کوئی بات ملتی ہے۔ تھوڑا سا ایک مرتبہ ریلیکس ہو کر پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر بول دیتے سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ آگے والے جو کرسیاں ہیں اس پہ بیٹھ جائیں۔ ادھر والے حضرات بولتے سبحان اللہ۔ میں نظر کر رہا ہوں چار مصرے اور آپ کے حشی پر رکھ رہا ہوں، دہلیز پر سماعت کر لیں کہ ہاتھوں
बोलिए बोलिए, नहीं बोल रहे इसलिए ये हाल हो रहा है। कौम मुस्लिम पर सितम करना, सितम कर छोड़नी। भाई वाह, मुस्लिम सारा मजमा साथ है, गिना जाइए। कौम मुस्लिम पर सितम करना, सितम कर छोड़नी। कौम मुस्लिम पर सितम करना, सितम कर छोड़नी। अरे अरे क्या कहने, माशाअल्लाह, पूरा हिंदुस्तान झूमा झूमा। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे सलीम भाई, जिंदाबाद। वाह वाह वाह। सलीम भाई, एक मिनट रुकिए। छतरपुर की जमीन को मैं अच्छी तरह जानता हूँ। आप 20 साल से आ रहे हैं, मैं 5 साल से ही आ रहा हूँ, मगर यहाँ के नौजवानों के अंदर जो बैटरी रिचार्ज होती है वो इसके रसूल की आवाज बन जाती है। मैंने महसूस किया है, थोड़ी थोड़ी मोहब्बत नौजवानों की पूरी टीम की तरफ से मिल जाए। सामईन अगर आप चाहें तो पढ़वा लें, ये वो लहजा है जो वाकई नात को नात की तरह पढ़ता है, वरना आजकल झुनझुने बजाने वाले कुछ ऐसे शोरा पैदा हो गए, माइक पकड़ के स्टेज पर पूरा डांस करते हैं। क्या आप इसी नात पसंद करेंगे? अगर नात सुनना है तो नात पढ़ने वाले हकीकी शोराई के नाम से नबी की नात सुनिए। आपका अगर सपोर्ट मिल जाए तो इंशाअल्लाह ये इस तरह पढ़ेंगे, इस तरह पढ़ेंगे कि आपका तेवर ये होगा कि तूफान में तुझे या अली कहना नहीं आता, साहिल में कभी उसका सफीना नहीं आता, मैदान में कहते हैं हबीब इब्ने मजाहिर, शब्बीर के आशिक को बुढ़ापा नहीं आता। जरा सा जोर से एक मरतबा पूरा मजमा कह दे तो या हुसैन, और जरा बोलो नवासी कहे तो या हुसैन। सलीम भाई साहब गुजारिश करने वाले हैं, मरतबत इमाम हुसैन पढ़िए। आपको मालूम नहीं छतरपुर को क्या समझते हैं? आप क्या समझते हैं जी? छतरपुर को आप क्या समझते हैं? आप मरतबत हुसैन में डालिए, देखिए मेरा छतरपुर कैसे बोलता है। पूरा मजमा एक मरतबा सरकार इमाम अली मकाम को नुक्ता करके बोले या हुसैन, और जरा बोले या हुसैन। सरवर थोड़ी थोड़ी कुर्सी मुखिया जी जरा सा ले आते तो बड़ी मेहरबानी होती। थोड़ी थोड़ी सी, पता नहीं क्यों मुझे ही अच्छी नहीं लगती। आप चाचा थोड़ी तकलीफ तो होगी, मगर क्या करें, चप्पल पहन के थोड़ी सी आ जाइए, कुर्सी सटा लीजिए। चांद भाई अपना माइक संभाल लीजिए, आप जरा सा करीब आ जाइए। इतना अच्छा लहजा है जो अगर वाकई मुस्तफा की शहर में नबी की नात पढ़े तो ऐसा लगे जैसे गुंबद खजरा की छांव में बैठा हुआ है। आप भी अगर दिल से सुनेंगे तो एहसास कर लेंगे कि सगीर मुरादाबादी जो हजरत राहत का इंतखाब है, संजर का इंतखाब है, पूरी कमेटी वालों का इंतखाब बन जाएंगे। अब माशाअल्लाह कितना अच्छा लग रहा है, बारौनों चेहरा, चेहरों पे मुस्कुराहट रखिए। वही आदमी देख लीजिए अगल बगल, वही आदमी नहीं हंसेगा जिसके घर में रात में बीवी से झगड़ा हुआ है। अगर जो नहीं हंसा समझ लीजिए बेटा झगड़ा करके आया हुआ है, समझ लीजिए। जो मुस्कुरा गया समझ लीजिए टेंशन से दूर है। समझ रहे हैं? एक मरतबा हाथ उठाकर पूरे तेवर के साथ छतरपुर की जवानी दिखलाइए। एकदम आधा मजमा ठीक हुआ है। अब मेरी कातिल न बन, गुनाह न बन, नूर बन के देख, जो हो सके तो प्यार का दस्तूर बन के देख, तुझको अगर निगाह से गिरने का शौक है, सीधी सी बात है जरा मकबूल बन के देख। हम चाहते हैं वो लोग बोले जिनके दम कदम से ये बहारें मौजूद हैं, उलमा इकराम की आमाजगाहें मौजूद हैं। अगर हजरत स्टेज की तरफ से थोड़ी मोहब्बत मिल जाए तो सही मुरादाबादी इंशाअल्लाह वहां पहुंचाएंगे जहां हम तैयार हैं। आपकी तरफ से भी पूरा सपोर्ट और आपकी तरफ से तो पूरा सपोर्ट। एक मरतबा इस्तेमाल करें मोहब्बत के साथ सर उठाकर या हुसैन, जोर से बोले या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या सरवरे कौनैन का जो भी गया हो जाएगा,
ہیں. جو بھی ان